आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ वो एक ऐसा अमल है कि अगर आप करते हैं तो आपकी दुआएं भी कबूल होती हैं। अल्लाह ताला आपकी हर परेशानी को ख़त्म करते हैं। ये कुरान करीम की एक आयत अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पर मुश्तमिल है। आप जानते हैं कि कुरान करीम का आगाज़ अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन से ही है। अगर कोई शख्स इसको अपना विरद ख़ास बनाता है, फिर क्या अल्लाह करीम उस पर अपनी नेमतें करते हैं, क्या अल्लाह ताला की करम नवाजियाँ उस पर होती हैं। तो इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल ज़िक्र करूँगी इसका, क्योंकि अल्लाह ताला ने ख़ुद तलकीन फरमाई है इसकी। सूरह नमल की आयत नंबर 19 में अल्लाह ताला इसकी तलकीन फरमाते हैं। इंशाअल्लाह मुकम्मल वीडियो आपसे ज़िक्र करूँगी। इसके दो वाक़यात हैं, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हवाले से और हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर का एक वाक़या भी इसमें ज़िक्र किया जाएगा। तो आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक ज़रूर सुनना है ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफ़ीद हो पाएँ। वीडियो ज़िक्र करूँगी उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, और मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। देखिए, अल्लाह ताला की नेमतें बेबहा हैं। हम अल्लाह ताला की नेमतों की शुक्रगुजारी कर ही नहीं सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कि मैं तारीफ़ बयान करता हूँ उस रब की जो तमाम जहानों का मालिक है। अब तमाम जहानों के रब की तारीफ़ बयान करना यानी कि हम हर उस नेमत की शुक्रगुजारी करेंगे जो अल्लाह ताला ने तमाम जहानों में पैदा फरमाई है, जो आपकी नेमत को अल्लाह ताला ने आप पर उजागर किया है। हम हर चीज़ से, अल्लाह की हर बनाई गई चीज़ से हम फ़ायदा हासिल करते हैं। क्या हम उसका शुक्र अदा करते हैं? हम हरगिज़ उसका शुक्र अदा नहीं करते हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं सूरह नमल में, ए मेरे रब, मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी इन नेमतों का शुक्र अदा करूं जो तूने मुझे और मेरे वालिदैन को अता की, और हमेशा नेक काम करता रहूं जिससे तू राज़ी हो जाए और मुझे अपने नेक बंदों में शामिल कर ले। यानी कि नेक बंदे कौन से हैं? जो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं और सिर्फ उन नेमतों पर शुक्र नहीं करते जो उनको अता हुई हैं, बल्कि उन पर भी जो उनके वालिदैन को अता की गई हैं। इंशाअल्लाह ताला आपने आज का अमल करना है, क्योंकि इसका ताल्लुक़ अल्लाह ताला ने सूरह नमल में जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस दुआ को पढ़ा था तो अल्लाह ताला ने क्यों उनको इस दुआ के पढ़ने की उनको तौफीक दी, क्योंकि अल्लाह ताला ने सय्यदना सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नबूवत के साथ साथ बादशाहत भी इनायत फरमाई थी और इन्हें परिंदों और जानवरों की बोलियां भी सिखाई थी। और आप जानते हैं कि दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर भी अल्लाह करीम की बड़ी करम नवाजियाँ थीं, तो वो दोनों का शुक्र अदा कर रहे हैं। एक मरतबा ऐसा हुआ कि वो एक लश्कर के साथ चूंटियों के मैदान से गुजरने लगे तो एक चूंटी ने कहा, ए चूंटियों, अपने बिलों में घुस जाओ, कहीं सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम और इनका लश्कर अनजाने में तुम्हें रोंद ना डालें। ये सुनकर सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्कुराए और फ़ौरन अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए उन्होंने ये दुआ पढ़ी, रब्बी औज़ैनी। ये दुआ जो है सूरह नमल की आयत नंबर 19 में है। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला यहाँ पर आपको भी तलकीन फरमा रहे हैं कि जो भी आप पर नेमत ज़ाहिर हो, ख़्वाह वो छोटी हो बड़ी हो, आपने उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करना है। क्योंकि जो लोग शुक्र अदा करते हैं वो ये नहीं देखते कि नेमतें जो हैं वो ज़्यादा हैं या कम हैं। तो अगर आप शुक्र अदा करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आप पर आपकी नेमतों को बढ़ाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, कि जो मेरा शुक्र अदा करेगा तो मैं उस पर उसकी नेमतों को बढ़ा दूंगा। और जो लोग शुक्र अदा नहीं करते बल्कि कंजूसी करते हैं तो अल्लाह ताला उनसे वो भी ले लेते हैं जो उनको मुयस्सर होता है और उस पर शुक्रगुजारी नहीं करते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर का एक वाक़या ज़िक्र किया जाता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर में एक शख्स था, उसके पास इतना मालो दौलत था कि वो कहता था कि मुझसे संभाला नहीं जाता। आप अल्लाह ताला के पास जाते हैं, अल्लाह ताला से हम कलाम होते हैं, तो
تو اللہ تعالیٰ سے پوچھیے کہ کوئی ایسا عمل جو میں کروں اور یہ میرا مال و دولت جو ہے وہ کم ہو جائے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ضرور جب میں اللہ سے ملاقات کروں گا تو میں ضرور پوچھوں گا کہ کوئی ایسا طریقہ جس سے مال و دولت میں کمی آئے۔ اب وہ جا رہے تھے، راستے میں ایک آدمی اور نظر آیا جو کہ بیٹھا ہوا تھا ریت پر، اور اس کے نہ ہاتھ تھے نہ بازو تھے، اس کو کوئی ایسی نعمت جو ہے وہ میسر نہیں تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک سطر دیا ہوا تھا جس سے اس نے اپنے جسم کو ڈھانپا ہوا تھا۔ اس نے کہا کہ میں بڑا بدحال ہوں، میرے حال جو ہیں وہ بڑے برے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ سے پوچھیں کہ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں کہ میرا حال جو ہے وہ اچھا ہو جائے، میں بدحالی سے خوشحالی کی طرف آ جاؤں۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ضرور میں اللہ تعالیٰ سے تیرا سوال ضرور پوچھوں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے اور اللہ تعالیٰ سے ان دونوں شخصوں کے سوال کے حوالے سے جب دریافت کیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو شخص جس نے آپ سے کہا تھا کہ میں اپنی نعمتوں کو کم کرنا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں میرا مال کم ہو جائے، تو آپ اس سے کہیے کہ وہ میری ناشکری کیا کرے، وہ میری ہر نعمت کی ناشکری کیا کرے۔ جب وہ ایسا کرے گا تو میں اس پر اس کی نعمتوں کو گھٹاتا چلا جاؤں گا، اس کے مال کو گھٹاتا چلا جاؤں گا۔ اور وہ شخص جو آپ سے اپنی بدحالی کا ذکر کر رہا تھا اس سے کہیے کہ میرا شکر ادا کرے، میں اس کو بدحالی سے نکال کر خوشحالی کی طرف لے آؤں گا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، اس شخص سے کہا جو بدحال تھا کہ اللہ کا شکر ادا کرو۔ اس نے کہا شکر کس چیز کا ادا کروں، میرے پاس ایسا ہے ہی کیا کہ میں شکر ادا کروں۔ تو جس کپڑے سے اس نے اپنا سطر ڈھانپا ہوا تھا، تیز ہوا چلی اور وہ بھی اڑ گیا، یعنی کہ جو نعمت اس کے پاس تھی اللہ تعالیٰ نے وہ بھی اس سے چھین لی اس کی ناشکری کی وجہ سے۔ اسی طرح جب وہ باغ والے کے پاس گئے، وہ جو امیر آدمی تھا اس کے پاس گئے، تو اس وقت وہ اپنے باغ میں بیٹھا ہوا تھا اور انار جو ہے وہ توڑ رہا تھا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو سلام کہا اور وہاں پر بیٹھے اور کہا کہ تیرے سوال کا جواب لایا ہوں۔ تو انہوں نے کہا مجھے جلدی بتائیے۔ تو کہا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میری ناشکری کیا کرو۔ اس نے کہا میں اس رب کی ناشکری کیسے کروں جو مجھے اتنا عطا فرماتا ہے۔ ابھی اس نے اتنا ہی کہا کہ اس کے ہاتھ میں جو انار تھا جو وہ درخت سے توڑ رہا تھا وہ نیچے گرا اور وہ ہیرے بن گئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے نعمتوں کو بڑھاتے ہیں۔ توکل، نعمتوں کی شکر گزاری جو ہے وہ انسان کے لیے نوید ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو ایک خوشخبری عنایت فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ توکل اور دولت ہے جو انسان کو کافی محنت کے بعد حاصل ہوتی ہے، اور مومن جب اللہ کے فیصلوں کو بڑی خوشی سے تسلیم کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بھی اس کو عطا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس میں اضافت فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس میں اضافہ ہی فرماتے چلے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں پارہ نمبر 2 میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 152 میں کہ آپ فاذکرونی اذکرکم، کہ تم میری یاد کرو، میرا چرچا کرو اور میرا حق ادا کرو اور میری ناشکری نہ کیا کرو۔ تو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ اس کی فضیلت بیان کرتے ہیں قرآن کریم میں بھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی جو ہے وہ بہت زیادہ فضیلت بیان کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو شکر کی توفیق عطا فرماتے ہیں، اور جو بھی اس نعمت سے محروم رہتا ہے وہ انسان بد نصیب ہے۔ اس نعمت کی زیادتی سے آپ نے کبھی بھی جو ہے وہ انکار نہیں کیا، آپ کو شکر گزاری کرنی چاہیے۔ کم از کم ایک تسبیح تو لازمی آپ الحمدللہ کی پڑھا کریں، خواہ وہ آپ اپنی زبان سے ادا کریں یا الحمدللہ رب العالمین کے طور پر آپ ایک تسبیح لازمی کیا کریں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔